अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूके के शहर सलाउ से ताहिर नजमी साहब कहते हैं कि इब्ने माजा में एक बाब है, मा जा अफिल वुदू मिल लुखूमिल एबिल, और इसमें बहुत सारी अहादीस कोट हुई हैं जिनमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऊँट का गोश्त खाने के बाद वुज़ू करो। ताहिर नजमी साहब कहते हैं कि इससे तो यही रिजल्ट निकलता है कि ऊँट का गोश्त खाने से और ऊँट का दूध पीने से वुज़ू टूट जाता है, लेकिन फ़िक़ह की किसी किताब में ये नहीं पढ़ा, कभी किसी आलिम दीन ने ये नहीं बताया। जी ताहिर नजमी साहिब, मसला यही है कि ऊँट का गोश्त खाने से, उसका दूध पीने से वुज़ू नहीं टूटता। आपने ऊँट का गोश्त खाया, पहले आपका वुज़ू था, इसी तरह दूध पिया, तो आपका वुज़ू बरकरार है, उससे आपका वुज़ू नहीं टूटा, उसी वुज़ू से आप नमाज पढ़ सकते हैं। जमहूर सहाबा किराम, ताबईन और बड़े बड़े फ़ुक़हा का यही मौक़िफ़ है। सिर्फ इमाम अहमद बिन हम्बल और चंद और गैर मारूफ फ़ुक़हा ये कहते हैं कि ऊँट का गोश्त खाने से और उसका दूध पीने से वुज़ू टूट जाता है, उसके बाद वुज़ू करना चाहिए। मुस्लिम शरीफ में भी हदीस पाक है कि ऊँट का गोश्त खाने के बाद वुज़ू करें। तो मुस्लिम शरीफ की मशहूर शरह जो इमाम याहिया बिन शरफ नववी ने की है, शरह मुस्लिम, उसमें वो लिखते हैं, फ़ख्तलफ़ल उलमा फ़ी अक्ल लुहूमिल जुज़ूर, उलमा का ऊँट के गोश्त खाने में इख्तिलाफ है। फ़ज़हबल अक्सरूना इला अन्नहु ला युनकिदुल वुदूअ मिम्मन ज़हबा इलैहिल खुलफ़ाउल अर्बअतुर राशिदून। कहते हैं कि अक्सर का मज़हब यही है कि ऊँट का गोश्त खाने से वुज़ू नहीं टूटता। खुलफ़ाए राशिदीन, खुलफ़ाए अरबा, इसी तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद, उबई इब्न काब, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, अबू दरदा, अबू तलहा, आमिर बिन रबिया, अबू उमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम व जमाहीरुत ताबईन, और अक्सर ताबीन व मालिक व अबू हनीफा व शाफ़ी व अस्हाबुहुम। तो ये सारे जितने नाम आए हैं सहाबा किराम के, ताबीन के, ये कहते हैं कि ऊँट का गोश्त खाने से वुज़ू नहीं टूटता। यही वजह है कि फ़ुक़हा ने, उलमा ने किताबों में नहीं लिखा और किसी ने कभी आपको बताया नहीं कि ऊँट का गोश्त खाने से वुज़ू टूट जाता है। अब सवाल पैदा होगा कि ये जो अहादीस हैं, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म दे रहे हैं कि ऊँट का गोश्त खाने के बाद वुज़ू करो, तो इसका मतलब क्या है? तो ताहिर नजमी साहिब, अहादीस में वुज़ू का लफ्ज़ दो मानी में इस्तेमाल हुआ है। एक तो ये इस्तिलाही वुज़ू तहारत के लिए जो किया जाता है, नमाज के लिए ज़रूरी है, कुरान पाक को टच करने के लिए, तो एक तो ये वुज़ू है। और एक वुज़ू अहादीस में आया है खाने से पहले और खाने के बाद, यानी खाने से पहले हाथ धोना और खाने के बाद हाथ धोना, इसको भी हदीस पाक में वुज़ू कहा गया है। मुस्तदरक में, तिरमज़ी में और दीगर किताबों में हदीस है, अल वुज़ू क़ब्ल ताम व बाद ताम बरकतुत ताम, कि खाने से पहले हाथ धोना, खाने के बाद हाथ धोना, इससे खाने में बरकत होती है। अब यहाँ भी लफ्ज़ वुज़ू है, लेकिन उसका माना हाथ धोना है। कोई भी
فقی یہ نہیں کہتا کہ کھانا کھانے کے لیے وضو ضروری ہے۔ تو اب یہاں یہ جو احادیث ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الوضوء من لحوم الابل، کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو کرو، تو یہاں وضو بمعنی ہاتھ دھونا ہے، کہ جب اونٹ کا گوشت کھاؤ تو ہاتھ ضرور دھو۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تاکید فرما رہے ہیں۔ ویسے تو آپ کا عام حکم ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے بھی ہاتھ دھو، کھانا کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھو، لیکن یہاں اونٹ کا گوشت کھانے اور اونٹ کا دودھ پینے کے بعد خصوصی طور پر نبی رحمت نے تاکید کی۔ تو علماء لکھتے ہیں کہ اس تاکید کی وجہ کیا ہے؟ کہتے اس لیے کہ اونٹ کے گوشت میں، اونٹ کے دودھ میں بہت زیادہ غیر مانوس قسم کی سمیل ہوتی ہے، اور ہاتھوں کے ساتھ وہ چپک جاتی ہے۔ اگر ان کو اچھی طرح دھویا نہ جائے اور اس کا اہتمام نہ کیا جائے تو پھر وہ بو جو ہے، سمیل جو ہے وہ باقی رہتی ہے۔ کہیں آپ بیٹھیں گے کسی کے پاس محفل میں تو تمام کو وہ بو پریشان کرے گی۔ تو اس لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسپیشلی اونٹ کا بار بار ذکر کیا کہ اونٹ کا گوشت کھاؤ تو ہاتھ ضرور دھو۔ اور یہ جو امر ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تودعوا منہا، یعنی اونٹوں کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرو۔ تو یہ امر تاکید کے لیے ہے کہ ضرور دھو ہاتھ۔ تو مسئلہ کا حل یہ ہوا کہ احادیث میں جہاں یہ ہے کہ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرو تو وہاں اس سے مراد ہاتھ دھونا ہے، وضو کرنا نہیں ہے۔ اور فقہا نے یہ جو تطبیق کی، آپ کو کہہ سکتا ہے کہ کیوں، آپ کو کس نے بتایا کہ یہاں اس سے مراد ہاتھ دھونا ہے، وضو کرنا نہیں ہے؟ تو مسئلہ بالکل سیدھا سادہ ہے کہ آخر اونٹ کا گوشت جو پاک ہے، طیب ہے، طاہر ہے، دودھ، اس کی وجہ سے وضو ٹوٹتا کیوں ہے؟ بکری کا گوشت کھانے سے نہیں ٹوٹتا، بیل اور گائے کا گوشت کھانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، گائے اور بھینس کا دودھ پینے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ اونٹ میں کیا خرابی ہے کہ اس کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اس کا دودھ پینے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ تو اس میں کوئی لاجک نہیں ہے، اس میں کوئی منطق نہیں ہے، بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آخر کیا وجہ ہے۔ کوئی وجہ نہیں، کوئی ریزن نہیں۔ تو پھر ہمیں یہی کہنا پڑے گا، یہی کہا خلفائے راشدین نے، یہی کہا جمہور صحابہ نے، یہی کہا تابعین اور ائمہ و فقہا نے، کہ یہاں وضو سے مراد ہاتھ دھونا ہے۔ اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو اس پر بار بار تاکید کر رہے ہیں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے گوشت میں بہت زیادہ سمیل ہوتی ہے، دودھ میں سمیل ہوتی ہے۔ بکری کے گوشت میں وہ سمیل نہیں ہوتی، اس کے دودھ میں وہ سمیل نہیں ہوتی جو اونٹ کے دودھ اور گوشت میں ہوتی ہے۔ ھذا ما عندی واللہ ورسولہ اعلم بالصواب۔